सैमी सैमसन चूड़े का दामाद इब्राहिम कादरी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन। आज से हमारी कुछ वीडियोस तैयार हो रही हैं जिनमें मैं ये क्लियर करूंगा, वाज़ेह करूंगा कि मैंने इस्लाम क्यों कबूल किया, तो मैंने मसीहत को क्यों छोड़ा। इस सिलसिले में 92 वीडियो मेरी 92 तैयार हो गई, अपलोड भी हो गई, मगर बाद में मैंने उनको डिलीट कर दिया क्योंकि उनके वीडियो रिजल्ट में बहुत ज़्यादा गड़बड़ थी। वो कम से कम 6 माह इंटरनेट पर मौजूद रही और अल्हम्दुलिल्लाह किसी मसीही ने, चाहे वो मेरा ससुर सैमी सैमसन हो, चाहे कोई भी बदतरीन पढ़ा लिखा जाहिल मसीही, उन एक वीडियो का और एक पॉइंट का भी जवाब ना दे पाया। सिर्फ वीडियो के रिजल्ट खराब होने की वजह से मैंने उन्हें डिलीट कर दिया और दोबारा इंशाल्लाह मैं नई वीडियो वो तैयार करूंगा जैसे ही जिंदगी में अल्लाह पाक ने चाहा मौका मिला। तो क्योंकि वो वीडियो बहुत ज़्यादा मौसर साबित हो रही थी, मगर सिर्फ वीडियो रिजल्ट की वजह से डिस्टर्ब हुआ। तो अब नया सिलसिला मैं शुरू कर रहा हूं कि मैंने इस्लाम क्यों कबूल किया। तो इसमें जहां जहां पर बाइबल के हवालों की ज़रूरत होगी मैं कोशिश करूंगा कि बाइबल का सिर्फ हवाले का नंबर नाम बता दूं और जो उसमें से कशीद हो सकता है वो बता दूं, और बाकी जो इस्लामी लिटरेचर है वो मैं जितना मुमकिन हुआ पढ़ के बता दूंगा। तो आज का जो हमारा मौजू है दीन इस्लाम कबूल करने का, वो है तौहीद। बाइबल में तौहीद और इस्लाम में तौहीद। तो मेरा मुसलमान होने का सबसे बड़ा सबब, कारण, तो जो असल सबब बना वो है बाइबल। बाइबल ही मेरा उस्ताद बनी। बाइबल से मैंने एक चीज सीखी, बाइबल में जो शुरू से लेकर पुराने अहदनामे में या नए अहदनामे में का भी कुछ हिस्सा वो एक चीज पर इसरार कर रहा है, वो तौहीद पर है। तौहीद यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत के, खुदा के एक होने पर। तो जल्दी से मैं हवाला जात आपके सामने क्लियर कर दूं। तो सबसे पहले हम देखेंगे खुरूज बाब 20 आयत 1-3 ता 5 तक, अहबार बाब 20 आयत 2 ता 5 तक, अहबार बाब 26 आयत 1। तो इन हवाला जात में खुदा की तौहीद का, यानी कि बाइबल में तौहीद का वाज़े और खुला ऐलान है और मुशरिक को संसार कर देने का हुक्म है। और मजीद अगर आप चलें तो इस्तिस्ना बाब 5 आयत 7 ता 9, इस्तिस्ना बाब 7 आयत 1 ता 5, इस्तिस्ना बाब 12 1 ता 3 तक। बाइबल के खुदा का फरमान है तौहीद के बारे में कि मुशरिक को तीसरी और चौथी पुश्त तक सजा दूंगा, यानी कि जो तौहीद का मुखालिफ होगा उसको तीसरी और चौथी पुश्त तक सजा दूंगा। और बनी इसराइल को शिर्क और बुत परस्ती से बचाने के लिए 7 बड़ी अक़वाम को नाबूद करने का हुक्म दिया गया। 7 बड़ी अक़वाम को जो पहले वो उस जगह पर रहते थे, पुराने रिहायशी थे, और बाद में बनी इसराइल को वहां पर पहुंचाया गया किनान में। तो अब मजीद आगे चलते हैं तो इस्तिस्ना बाब 13 और इसकी 1 ता 18 आयत तक अगर आप पढ़ेंगे तो इसमें आप देखेंगे कि मौजज़ा दिखाने वाला नबी भी अगर शिरक का हुक्म या मशवरा दे उसको कत्ल करने का हुक्म है। यहां तक कि माँ बाप, बहन भाई, दोस्त या बीवी, कोई भी अजीज रिश्तेदार शिरक पर उकसाए उसको कत्ल करने का हुक्म है। बल्कि यहां तक है कि जिसको उकसाया जा रहा है, यानी कि मफऊल है जिस पर वो फेल किया जा रहा है, उसको उकसाया जा रहा है, उसको हुक्म है कि वो खुद सबसे पहले उसका हाथ उठे उसे कत्ल करने के लिए, अगर वो शिरक पर उकसाए। और मजीद इसमें अगर आप देखेंगे तो कि अगर बनी इसराइल के किसी शहर के अक्सर लोग मुशरिक हो जाएं तो उस शहर को बिल्कुल जलाकर नाबूद करने का हुक्म है। पहले तो जो 7 शहर जलाकर नाबूद किए गए वो मुशरिकीन के थे। तो ये अब यहाँ पर हुक्म आ गया कि अगर बनी इसराइल के किसी शहर के अक्सर लोग
اگر مشرک ہو جائیں تو اس شہر کو بالکل جلا کر نابود کر دیا جائے۔ پھر آپ مزید اگر آگے بڑھیں گے تو قضات 2 یعنی کہ قضات باب 2 اور آیت 11 تا 18 تک 11 تا 23 تک، اور قضات باب 3 آیت 7 اور 8 میں، اور قضات باب 10 آیت 6 اور 7 میں بنی اسرائیل جب دوسرے معبودوں کی پرستش کرتے تھے، بائبل کا خدا پچھتاتا تھا اور ان کو بت پرستوں کے حوالے کر دیتا تھا۔ اب یہاں پہ لفظ پچھتاتا بھی ہے، ملول بھی ہے، شرمندہ بھی ہے، مختلف تراجم میں پچھتاتا ہے، شرمندہ ہے، ملول۔ تو میرے لیے آسانی پچھتاتا ہے، اس لیے میں نے پچھتاتا لکھ دیا۔ پچھتاتا تھا اور ان کو بت پرستوں کے حوالے کر دیتا تھا، یا ان کی نوجوان بیٹیوں سمیت بت پرستوں کو بیچ دیا کرتا تھا۔ یہاں 2 حوالے جو ہے، یہ میں نے جو آپ کے سامنے سکرین رکھا ہے، اس میں 2 حوالوں میں بائبل کا خدا کا بنی اسرائیل کو بیچ دینا کا اعلان ہے۔ تو میں یہ حوالہ جات پڑھ رہا ہوں اور سکرین آپ لوگوں کے سامنے کر رہا ہوں، جس کو شوق ہے وہ پڑھ سکتا ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں سلاطین اول باب 11 میں، جو بائبل کا خدا، بائبل کے خدا کو صرف شرک کرنے کی وجہ سے اپنے پیارے بیٹے سلیمان نبی بادشاہ کو دھتکارنا پڑا۔ کیا کرنا پڑا؟ دھتکارنا پڑا، کیونکہ سلیمان نبی بادشاہ جو ہے وہ اپنی بیویوں کی وجہ سے جو ہے وہ شرک میں مبتلا ہو گیا۔ اس کو 2 بار بائبل کے خدا نے آمنے سامنے آ کر اس کے ساتھ بات کی، اس کو سمجھایا، مگر وہ اس کو سمجھ نہیں آئی، اس نے وہ سمجھا نہیں، اور وہ شرک کرتا رہا، دوسرے بتوں کی پوجا پاٹ کرتا رہا بائبل کے خدا کو چھوڑ کر۔ تو اس کو کیا کرنا پڑا؟ پھر بائبل کے خدا نے اس کو دھتکار دیا، اور داؤد نبی سے کیا ہوا وعدہ اسے بائبل کے خدا کو توڑنا پڑ گیا۔ اب آپ ایک بہت اہم اعلان مرکز باب 12 آیت 29 میں، اور یوحنا باب 17 آیت 2 میں یسوع المسیح کا بہت ہی اہم اعلان، یعنی کہ مخلوق خدا، خود ساختہ خدا، یسوع المسیح کا اعلان توحید آپ پڑھیں گے۔ ان میں کیا اعلان توحید پڑھیں گے؟ اور اس میں اسپیشلی میں نے انجیل یوحنا کا حوالہ لازمی رکھا ہے، صرف اس وجہ سے کہ کچھ بلکہ اکثر لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ انجیل یوحنا ہی بائبل کے دوسرے خدا یعنی کہ یسوع المسیح کو خدا بناتی ہے، تو اس لیے میں نے یہ حوالہ لازمی رکھ دیا۔ تو اب مزید اگر ہم دیکھیں گے تو یہاں تک تو معاملہ ٹھیک تھا، اور یہی چیز میرے اسلام قبول کرنے کا جو ہے وہ موجب بنی۔ وجہ اس کی یہ تھی کہ جب میں نے یہ چیز دیکھی کہ بائبل میں توحید کا یعنی کہ خدا کے ایک ہونے کا اتنا پرزور دعویٰ کیا گیا اور اتنا اس پر اصرار کیا گیا کہ بائبل کا خدا جلا دینے کا حکم دیتا ہے کہ اگر کوئی شرک کرے، یعنی کہ خدا کو چھوڑ کر کسی اور خدا کی طرف اور معبود کی طرف مائل ہو جائے۔ تو مگر جب آگے کے واقعات میں نے دیکھے بائبل میں مسیحیت کا جو اصل چہرہ جو ابھی میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، تو وہ دیکھا تو اس وجہ سے مجھے پھر دوسرے مذاہب میں یہی چیز، یہی حکم، یہی مین عقیدہ جو بائبل کا بھی مین فیتھ ہے، اور اسی مین فیتھ کو ڈھونڈنے کے لیے دوسرے مذاہب کی طرف جانا پڑا۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل کا یا مسیحیت کا اصل چہرہ کیا ہے کہ یسوع المسیح نے یوحنا باب 10 آیت 30 تا 33 تک یسوع المسیح نے کیا کر دیا؟ خدا ہونے کا دعویٰ کر دیا، اور اس کے بدلے میں یہودیوں نے اسے سنسار کرنے کا حکم جو کوشش کی، مگر یسوع المسیح وہاں سے بھاگ گیا۔ پھر آپ دیکھیں گے یوحنا باب 19 میں یوحنا باب 19 آیت 6 تا 11 میں آپ دیکھیں گے کہ استثنا باب 13 آیت 1 تا 5 کے حکم کے مطابق یہودیوں نے یسوع کو قتل کرنے کے لیے رومیوں کے حوالے کیا۔ یہاں پر بھی یسوع نے تائب ہونے کی بجائے بائبل کے خدا کو الٹا گناہگار ٹھہرا دیا۔ سکین آپ کے سامنے ہے، بائبل اگر آپ یعنی کہ سکین سے آپ نہیں پڑھ سکتے تو بائبل نکالیں۔ اگر کوئی مسیحی، کوئی پاسٹر، کوئی پادری، کوئی میرا سوسر سیمی سیمسن ٹائپ کا کوئی جو کرسچن
وہ بھی اگر میرے سامنے بیٹھنا چاہے کہ وہ کہے کہ یہاں پر جو میں نے حوالہ دیا ہے اور اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا، وہ میرے سامنے بیٹھ سکتا ہے، انشاءاللہ ثابت کر دوں گا۔ تو میں جب بھی یہ یاد رکھیں کہ میں نے مسیحیت کو یا بائبل کو یا مسیحوں کو جب بھی گالی دی ہے، بائبل کے حوالے کے ساتھ گالی دی ہے، اپنی طرف سے میں گالی نہیں دیتا، جو بائبل میں گالیاں ہیں وہی میں دیتا ہوں۔ اب مزید ہم دیکھیں گے کہ بائبل کے خدا نے توحید کو بچانے کے لیے، صرف توحید کو مین عقیدہ جو ہے بائبل کا بھی کیا ہے، توحید ہے، تو اس کو بچانے کے لیے کیا کیا؟ متی باب 27 اور آیت 46 میں آخر کار بائبل کے خدا نے اپنے بیٹے سلیمان مشرق نبی کی مانند اپنے تئیں یا خود ساختہ مخلوق خدا یسوع المسیح کو بھی دھتکار دیا، اور یسوع مسیح وہاں کہتا رہا، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ مزید اگر آپ چلیں پھر یہاں تک اگر بات رہتی تو بات ٹھیک تھی کہ بائبل کے خدا نے اپنے یہ یسوع المسیح کو بھی، جس نے خود ساختہ خدا کو بھی دھتکار دیا، مگر یہاں پر پھر عجیب و غریب واقعہ ہو گیا کہ بائبل کے خدا کے جو یعنی کہ بائبل کے خدا یسوع المسیح کے مخلوق خدا یسوع المسیح کے جو حواری پجاری تھے، انہوں نے کیا کیا؟ ان کو آپ دیکھیں گے قاتل بائبل میں سے یوحنا کا پہلا خط باب 5 آیت 7 اور 8 کے مطابق خود ساختہ مخلوق خدا یسوع المسیح کے حواری پجاریوں نے اپنے معبود یعنی کہ یسوع المسیح کے حکم کے مطابق خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس تین خدا متعارف کروا دیے، یعنی کہ توحید کو پھر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا۔ بائبل کے خدا نے جو ہے وہ بڑی کوشش کی توحید کو سنبھالنے کی، مگر پھر بائبل کے دوسرے خدا یسوع المسیح نے جو ہے وہ اس کی دھجیاں بکھیر دی توحید کی۔ اب پھر ایک اور آگے ہم پڑھتے ہیں تو ایک اور خدا کرنتھیوں 2 باب 4 اور آیت 4، تو ایک خود ساختہ مخلوق خدا یسوع المسیح کے خود ساختہ حواری پجاری پولس نے جب یہ دیکھا کہ باقی 11 شاگردوں نے یسوع المسیح کے فرمان کے مطابق 3 خدا متعارف کروا دیے، توحید کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، توحید کو ختم کر دیا، 3 خدا متعارف کروا دیے، تو اب اس نے کہا کیا سوچا کہ میں پیچھے کیوں رہوں؟ کس نے؟ پولس نے سوچا کہ میں پیچھے کیوں رہوں؟ تو اس نے پھر آگے بڑھ کر سب سے آگے بڑھ کر چوتھا خدا متعارف کروا دیا، یعنی ابلیس۔ ماضی، حال، مستقبل میں اب مسیحت کا مستقل خدا یہی ہے، اور اگر کوئی نہیں قبول کرتا تو آپ مجھ پر اعتماد نہیں کرتے، نہ کریں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ میرے سسر سیمی سیمسن پر، سکالر ضیاء المسیح پر تو اعتماد کریں گے نا، تو آپ ان کی ویڈیو دیکھ لیں۔ دیکھیے دوسرا کرنتھیوں اس کا 4 باب اس کی 4 آیت، یعنی ان بے ایمانوں کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہاں کے خدا نے اندھا کر دیا ہے۔ اس جہان کے خدا نے یعنی شیطان نے، اور اس جہان کا خدا کون ہے؟ یہ ابلیس ہے، یہ شیطان ہے، اور اس جہان کا خدا ابلیس ہے۔ اب ہم آتے ہیں اسلام کی طرف کہ دین اسلام میں مین فیتھ، مین یعنی کہ عقیدہ کیا ہے، اور مین پلر دین اسلام کا وہ ایک ہی مین پلر، مین عقیدہ ہے، باقی سب اعمال، عقائد اس سے دیجیے۔ مین پلر وہ کیا ہے اس کو ہم دیکھیں گے۔ مسلمانوں کا جو کلمہ ہے، یعنی کہ جو مثال کے طور پر میں جیسے مسیحی تھا تو میں نے اسلام جب قبول کیا تو میں نے اس کلمہ کو پڑھا اور اس کلمہ پر عمل کیا، اور اسی کلمے کو میں نے عقیدہ بنایا۔ اس کو آپ دیکھیں گے سورہ مبارکہ 47 آیت 19 اور سورہ مبارکہ 48 آیت 29 میں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہیں، اور محمد صلی اللہ تعالی وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ تو جب کوئی غیر مسلم یا مسلمان بولنا سیکھتا ہے
تو اس کو سب سے پہلے اسلام میں داخل ہوتا ہے تو اس کو پہلا ہی یہ چیز سمجھا دی جاتی ہے، اس کے اندر داخل کر دی جاتی ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہیں ہے اور محمد صلی اللہ تعالی وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اور مزید ہم توحید کو جاننے کے لیے سورہ اخلاص یعنی کہ 112ویں سورہ مبارکہ، یہ 4 آیات ہیں، جس کو ہم دیکھیں گے۔ وہ اللہ وہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا اور نہ اس کے جوڑ کا کوئی۔ یعنی کہ بائبل کے عجیب و غریب عقائد کو یہ سورہ مبارکہ جو ہے بالکل رد کر دیتی ہے۔ دوسری سورہ مبارکہ میں، اور اس کی آیت ہے 163، اور تمہارا معبود ایک معبود ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں مگر وہی بڑی رحمت والا بڑا مہربان۔ اب یہ 3 آیات میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، بلکہ 4 آیات، تو ان میں قرآن پاک میں جو توحید کا، اللہ رب العزت کا ایک ہونے کا سبق دیا گیا ہے، اور اسی چیز کو مسلمانوں میں اور یہی عقیدے پر پریکٹس ہے۔ مسیحیت لا کہتی رہے، مسیحیت لا کہتی رہے کہ جی نہیں ہم توحید پرست ہیں، ہم ایک خدا کو ایک ہی مانتے ہیں، توحید فی تثلیث کا عقیدہ رکھتے ہیں، یا وہ مسیحیت کا ایک بہت بڑا گروپ یہوہ وٹنس ہو گئے یا بہت سارے اور اب جیسے جیسے اسلام کی دعوت پھیل رہی ہے، جیسے جیسے دین اسلام کی دعوت پھیل رہی ہے، ویسے ویسے ہی جتنے مسیحی ہیں وہ اپنے اس عقیدے پر بھی جو ہے وہ اب پچھتا رہے ہیں۔ اب ہو سکتا ہے کہ آئندہ 50 سال میں بائبل میں یہ تثلیث والا چیپٹر بالکل ختم ہو جائے۔ مگر ایک چیز یہ دیکھیے کہ جو توحید پرست مسیحی ہیں، بائبل کے فالورز ہیں، نئے عہد نامے کے یعنی کہ انجیل کے اور فالور ہیں، نیو ٹیسٹامنٹ کے فالورز ہیں، وہ بھی ایک ہی خدا کو مانیں گے اگر وہ توحید پرست ہیں، جیسے یہوہ وٹنس والے، یعنی کہ وہ یسوع خدا کا بھی، خدا بیٹے کا بھی انکار کر دیں گے، خدا روح القدس کا بھی انکار کر دیں گے، مگر شیطان کو خدا لازمی مانیں گے۔ مگر اسلام میں ایسا کوئی معاملہ نہیں۔ اللہ رب العزت کے مقابل کسی نے اگر کسی بھی ذات کو رکھ دیا تو اس میں اپنے ایک ہمارے اسلام کے بہت بڑے اسکالر اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا ایک قول میں کہنا پسند کروں گا۔ انہوں نے فرمایا کہ حمد شریف جو ہے یا حمد اللہ رب العزت کی تعریف، حمد بیان کرنا بہت آسان ہے، مگر نعت بیان کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت مبارکہ بیان کرنا بہت ہی مشکل فن ہے۔ اس کی وجہ انہوں نے جو لکھی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی تعریف میں آپ بلا یعنی کہ جتنی مرضی جو آپ تعریف کر سکتے ہو، آپ اللہ رب العزت کی پورے طور پر تعریف نہیں کر سکتے، مگر جب آپ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی تعریف کریں گے یا ان کی نعت لکھیں گے یا نعت پڑھیں گے، تو اگر آپ نے ان کی تعریف کو، نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی تعریف کو اتنا بڑھا دیا کہ الوہیت کے ساتھ ٹچ کر دیا تو کافر، مشرک، اور اگر ان کی تعریف کو اتنا گھٹا دیا یعنی کہ مثلیت پر آگے، مثلیت پر اصرار ہو گیا تو پھر بھی کافر۔ تو یہ اس میں نے اسلام کے اس فرقے کی، اس مسلک کی اور عالم کی بات کی ہے جو جس کے بارے میں جس پر دوسرے مسلمان اعتراض کرتے ہیں کہ یہ عشق رسالت میں یا عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کے برابر کر دیتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے۔ جو بھی اللہ رب العزت کے مقابل کسی کو اللہ یا معبود مان لے گا، اسے کیا کر دیا جائے گا؟ اسے دین اسلام سے خارج کر دیا جائے گا، خارج کر دیا جائے گا۔ یہاں تک کہ ایک بہت بڑا عقیدہ دین اسلام کا، خاتم النبیین یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم نبوت یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی قبول کیا جاتا ہے، تو ایک چھوٹے سے گروپ نے، قادیانیوں نے، احمدیوں نے،
तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शिरक कर लिया, यानी कि रसालत में शिरक कर लिया। एक और को, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को उन्होंने नबी मान लिया, तो इस्लाम ने, मुसलमानों ने उनको उठाकर बाहर फेंक दिया, उनको काफिर करार दे दिया। ये है इस्लाम कि नबी ने मुसलमानों ने नबी में को दूसरा नबी कबूल करने को बर्दाश्त नहीं किया, तो ये दूसरा अल्लाह या दूसरा माबूद कैसे बर्दाश्त कर पाते। यही मुसलमानों की प्रैक्टिस है। और तौहीद को समझने के लिए हमें शिरक को भी देखना पड़ेगा। तो शिरक में हम देखते हैं कि शिरक के साथ जो मुशरिक हैं उनके साथ क्या किया जाएगा, या शिरक के साथ क्या है, शिरक का मामला या शिरक करने वाले के साथ क्या है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान सूरह निसा यानी कि 4 सूरह मुबारका और इसकी आयत है 116, अल्लाह उसे नहीं बख्शता कि उसका कोई शरीक ठहराया जाए, और इससे नीचे जो कुछ है जिसे चाहे माफ फरमा देता है, और जो अल्लाह का शरीक ठहराए वो दूर की गुमराही में पढ़ा। और मजीद आप देखेंगे सूरह निसा आयत 48 में, बेशक अल्लाह उसे नहीं बख्शता कि उसके साथ शिरक किया जाए। यहाँ पर तर्जुमा कुफर है और इंग्लिश या अरबी में आप देखेंगे शिरक है। तो कुफर किया जाए या शिरक किया जाए, और शिरक से, कुफर से नीचे जो कुछ है, चाहे जो कुछ है जिसे चाहे माफ फरमा देता है, और जिसने खुदा का शरीक ठहराया तो उसने बड़े गुनाह का तूफान बांधा। और मजीद आप देखेंगे कि सूरह अंबिया यानी कि 21वीं सूरह मुबारका आयत 98 में, बेशक तुम और जो कुछ अल्लाह के सिवा तुम पूछते हो सब जहन्नम के ईंधन हो, तुम्हें इसी में जाना पड़ेगा। यानी कि जो शिरक और तौहीद को समझने के लिए एक हदीस मुबारका का मैं हवाला दूंगा, बल्कि कोशिश करूंगा इस हदीस मुबारका को पढ़ भी दूं, क्योंकि मेरे ससुर सैमी सैमसन ने इस हदीस पर बड़ा एतराज किया था, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इसका इतना मजबूत जवाब दिया कि किसी भी चूड़े की, मेरे ससुर की तो खैर हिम्मत ही नहीं होती, मेरे ससुर ने कोई 10 के लगभग मेरे वीडियोस के जवाब देने की कोशिश की, उल्टा मसीहत ने, बल्कि मेरा ख्याल है यसु अल मसीह ने आकर उसे कहा होगा कि छोड़ दो, क्यों मजीद जलील करते हो या मजीद जलील कराते हो। तो उसने जो इस पर, इस हदीस मुबारका पर बहुत एतराज़ात किए, और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह उसके बड़े बेहतरीन जवाब दिए। तो इसको हम देखेंगे, हदीस मुबारका सही बुखारी की हदीस मुबारका है। तो इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक ये हदीस मुबारका है 7487 यानी कि 7487। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे पास जब्राईल अलैहिस्सलाम आए और ये मुझे ये बिशारत दी कि जो शख्स इस हाल में मरेगा कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता होगा तो वो जन्नत में जाएगा। मैंने पूछा, गो उसने चोरी और ज़िना किया हो? फरमाया कि गो उसने चोरी और ज़िना की हो। ये एक शॉर्ट सी हदीस मुबारका है, मुख्तसर सी। तो इसलिए इस पर मेरे ससुर सैमी सैमसन ने बड़ा एतराज करने की कोशिश की, और बड़ी जैसे वो कहानियां करता है उसने कहानियां घड़ी। तो यह हदीस मुबारका से ये साबित होता है कि दीन इस्लाम का जो मेन फेथ, मेन पिलर वो क्या है? वो तौहीद है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को एक ही मानना है। अब ये हदीस की थोड़ी सी मैं तशरीह कर दूं, तो इस हदीस से जो ये साबित है कि हर तरह का गुनाह माफ है, चाहे चोरी है, चाहे जिना है, क्या है। तो दीन इस्लाम का जो निज़ाम निजात है, यानी कि निज़ाम निजात है, कुफारे फुकारे वाला सिस्टम नहीं है, यानी कि मसीहत के कुफारे वाला सिस्टम नहीं है, निज़ाम निजात है। उसमें यह है कि सबसे पहले तौबा है कि अल्लाह, अगर मुसलमान ने तौबा कर ली तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसकी तौबा कबूल फरमा ली तो माफ फरमा देगा, अगर उसने शिरक नहीं किया। फिर चैप्टर है कि अगर उसने कोई ऐसा अमल कर लिया कि उसकी जो है अमल ना भी किया, तो कोई ऐसा मामला हो गया कि उसको वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात का मुस्तहक हो गया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात के सदके उसकी मफरत हो जाएगी। और अगर उसने ना तौबा की और ना उसने यानी कि अपने गुनाहों से और तौहीद पर कायम रहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत के एक होने पर उसने गवाही दी और इसी पर कायम रहा, तो क्या होगा? फिर वो अपनी दोज़ख में सजा पूरी करके, दोज़ख में सजा पूरी करके आखिरकार दाखिले जन्नत हो जाएगा। तो ये है इस्लाम, ये है तौहीद इस्लाम। तो जब मैंने बाइबल में जो तौहीद है वो क्लियर कर दी, काफ़ी लंबा मेरा वीडियो हो गया, बयान हो गया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
जो मुझसे गलती होगी वो माफ़ फरमाए, और तमाम मुसलमानों को दीन इस्लाम पर, तौहीद पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए, और तमाम मसीहत को अपनी बाइबल को, अपने मसीहत को समझकर दीन इस्लाम कबूल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। बाइबल मुकद्दस का खुदा बेहतरीन किस्म का दल्ला है। बाइबल मुकद्दस का खुदा शैतान की मानद है। बाइबल मुकद्दस का बदी वाला खुदा, जो यिर्मयाह की किताब उसका 42वां बाब 10वीं आयत, तो जो जब खुदा अपने इंसाफ के तकाजे को पूरा करता है तो वो उसके बदी के जुमरे में आता है। यीशु मसीह का जो सारा जो नस्बनामा है, इसका मतलब ये है बैस्टर्ड जीसस, हरामजादा यीशु। गलतियों के नाम खत नए यादनामे में 3रा बाब उसके 13वीं आयत पढ़ लेना। लानती यीशु, वो लानती बना बना बना। यीशु मसीह ने अपनी मां से मुबाशरत की है, सेक्स की है। यीशु मसीह के जहन में हर वक्त गंदे कीड़े घूमते रहते हैं, इसलिए कि वो खुद गंदा कीड़ा है। क्या यीशु अल मसीह जो कायनात का मालिक है और अलूहियत का मंबा है और अल्फा और ओमेगा है, बादशाहों का बादशाह है, खुदावंदों का खुदा है, बेहतरीन किस्म का दल्ला है। यीशु में और कुत्ते में कोई फर्क नहीं है। कुत्ता कुत्ता है, यीशु भी कुत्ता है। फरमाने अल्लाह रब्बुल इज्जत है, बेशक जो ईमान लाए और अल्लाह के लिए घर बार छोड़े और अल्लाह की राह में अपने मालों और जानों से लड़े, अगर वो दीन में तुमसे मदद चाहे तो तुम पर मदद देना वाजिब है। सूरह अल-इंफाल आयत 72। गैर मुस्लिम जब इस्लाम कबूल करता है, उसका खानदान, रिश्तेदार, बरादरी उसकी जान की दुश्मन बन जाती है, उस पर तशद्दुद होता है, उसे घर से निकाल दिया जाता है, वो तही दस्तो तही दामन हो जाता है। इस सूरत में उम्मते मुसलमान की जिम्मेदारी बनती है कि उसे पूरी तरह दीनों दुनिया में बहाल किया जाए। न्यू मुस्लिम का इकराम करना मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है। सही बुखारी 3344 हदीस मुबारका और सही मुस्लिम दूसरी जिल्द हदीस मुबारका 1064। इसी जिम्मेदारी का एहसास करते हुए मैंने यानी मोहम्मद इब्राहिम कादरी ने अदारा बराए तहफ़्फ़ुज़ व बहाली नौ मुसलमीन कायम किया है। अदारा के मकसद गैर मुस्लिमों में तबलीग करना, न्यू मुस्लिम बहन भाइयों की दीनी तालीम और तरबियत, न्यू मुस्लिम बहन भाइयों के रोजगार और रिहाइश का बेहतरीन और मुस्तकिल हाल, न्यू मुस्लिम बहन भाइयों की शादी ब्याह और कानूनी मामलात में भरपूर अमदाद इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल। बराए करम अपनी ज़कात व सदक़ात और फितराना से भरपूर इमदाद फरमाएं। बराए राब्ता व अमदाद 0305 890 2412 मोबी कैश अकाउंट मोहम्मद इब्राहिम कादरी। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अपनी ज़ात के लिए आपके एक पैसे की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि मेरी अच्छी जॉब है और मेरे पास अच्छी आमदन है, मेरे मामलात सही हैं। 13-14 साल से मैं जिस लेवल पर लाइफ गुजार रहा हूँ और मैं इसका आदी हूँ। आपका एक एक पैसा न्यू मुसलमीन यानी कि जो नए मुसलमान हो रहे हैं, जिनको मैं खुद कलमा पढ़ा रहा हूँ या कहीं और से उन्होंने कलमा पढ़ा और वो अब इस्लाम दायरा इस्लाम में है। अब एक मुसलमान जब दीन इस्लाम में आता है तो बिल्कुल खाली हाथ होता है, बिल्कुल खाली हाथ। जो उसने सूट पहना होता है वही उसके तन पे होता है और जो उसने जूते पहने होते हैं वही उसके पास होते हैं। वरना जैसे ही वो, अब मैं भी अच्छी फैमिली से बिलोंग करता हूँ, मगर यानी कि स्ट्रॉन्ग रुपये पैसे वाली फैमिली से बिलोंग करता हूँ, मगर जैसे मैंने इस्लाम कबूल किया खाली तही दामन हो गया, तही दस्त हो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तो मजदूरियाँ की वगैरह सेट हो गया। तो अब जो न्यू मुस्लिम होते हैं, अब वो बेचारों को स्टैंड करने के लिए, एक न्यू मुस्लिम को स्टैंड करने के लिए पाकिस्तानी रुपयों में 5 लाख रुपए की जरूरत पड़ती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हमारे अदारे को सपोर्ट करने की तौफीक अता फरमाए, और इसके लिए कोई बहुत ज़्यादा भी, जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं, अगर आपके पास सिर्फ 100 रुपये आप अफोर्ड कर सकते हैं तो वो भी आप मेरे मोबी कैश अकाउंट में डाल सकते हैं। और ये इत्मीनान रखें कि आपका एक एक पैसा जो है वो न्यू मुस्लिम की फलाह व बहबूद के लिए लगेगा।